अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अबू बकर खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी अहम है, वो इसलिए क्योंकि इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि मेरे जो 10 साल हैं मीडिया में, यानी मीडिया से मुराद ये है कि खबरहार में, खबरदार में, खबरदार में, खबरयार में, होशियारियाँ में, ज़बरदस्त में और मस्तियाँ में मैं कैसे गया और सारे मामलात क्या थे। तो क्योंकि नाजरीन जो हैं वो जानना चाहते हैं, क्योंकि 2-3 लोगों ने मुझे कमेंट्स किए कि आपने खबरहार के बारे में तो बताया लेकिन आपने होशियारियाँ के बारे में नहीं बताया कि आप वहाँ पे कैसे गए और आपके क्या मामलात हुए। तो ये बड़ी अहम वीडियो है, इसे पूरा देखिएगा। मैं शुरू करता हूँ खबरहार 2020 से, जब कोरोना आया। और कोरोना जब आया तो ऑब्वियसली जो एक मामला था सोशल डिस्टेंसिंग का, उसके पेश नज़र चैनल ने हमें कहा कि आप ऑडियंस के बगैर शो कीजिए, और वो बड़ा मुश्किल था आफ्ताब साहब के लिए भी, पूरी टीम के लिए भी, आर्टिस्ट के लिए भी, क्योंकि ऑब्वियसली जब आपके पास कहते हैं ना एड्स नहीं होंगे तो सैलरीज पे कट लगेगा। तो सैलरी पे भी कट लगा और अच्छा खासा सबको लगा। और आपको याद होगा कि खबर यार, मैं खबरहार कह रहा हूँ लेकिन खबर यार था वो, जो न्यू पे चलता था, तो वहां पे सभी टीम थी, पूरी टीम थी वहां पे। तो वहां से आगा माजिद पहले गए, फिर सलीम अलबेला गए, फिर हनी अलबेला गए, फिर सारे जाते गए। वो इसलिए क्योंकि इसमें किसी का कोई फॉल्ट नहीं था, किसी का कोई कसूर नहीं था। कट्स इतने ज्यादा लग चुके थे कि सब छोड़ने पे मजबूर हो गए, और उसमें मैं भी शामिल था, क्योंकि मेरा जाहिर बात है कि मेरा कोई लेना देना इतना ज्यादा नहीं था कि जिसमें कहते हैं कि मैं गुजारा कर सकूं। लेकिन फिर भी मुझे लगा कि यानी अगर मेरी तनख्वाह 50 रुपए थी तो वो चैनल वालों ने 25 रुपए कर दी। अब जब ये लोग तीनों लोग यानी दूसरे चैनल्स में गए तो ऑब्वियसली इनके साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक है, भाइयों वाला ताल्लुक है, हनी अलबेला के साथ, आगा माजिद के साथ, सलीम अलबेला के साथ। तो हनी अलबेला ने मुझे कहा कि आप ज़बरदस्त में आ जाएं, क्योंकि हनी अलबेला उस वक्त ज़बरदस्त कर रहे थे। और जब हम ज़बरदस्त की तैयारियों में थे तो 2-3-4 माह गुजर गए। उसके बाद कोरोना जो है ना, उसकी वो जो पाबंदियां थी वो थोड़ी कम हो गई, जिसकी वजह से जो ऑडियंस वगैरह है वो आना शुरू हो गई, और उसके बाद अच्छा खासा रेज जो है वो मिला। और ये मैं आपको सच बता रहा हूँ और पहली बार बता रहा हूँ। तो जब तनख्वाह डबल हो गई तो मैंने ज्वाइन कर लिया, और वसी शाह साहब के साथ तकरीबन 2.5 माह मैंने काम किया, और अच्छा एक्सपीरियंस था। कोई मैं ये नहीं कह सकता कि बहुत अच्छा था, लेकिन बस ठीक था। उसके बाद अब बात आती है होशियारियाँ की, क्योंकि ऑब्वियसली ये एक बड़ा शो था, इसमें बड़ी कास्ट थी और बड़ा चैनल था। तो मुझे मेरे दोस्त हैं आसिफ रजा, उन्होंने मुझे कॉल की, क्योंकि वो डायरेक्टर थे होशियारियाँ शो के। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम अगर यहाँ पे आना चाहते हो तो मैं अच्छी यानी जो रेस है वो भी दिलवा सकता हूँ, क्योंकि ये जितने भी शोज हैं ये टेबल पे बनते हैं। ये आप ये नहीं कह सकते कि जी जो वहाँ पे शूट हुआ एज इट इज ही वो ऑन एयर हो जाएगा। तो उसके लिए भी एक बंदे की जरूरत है। जाहिर बात है मेरा 7-8 साल का तजर्बा था, और जितने भी कॉमेडियंस है वो अपने ही थे, तो कंटेंट को मैं अच्छी तरह से देख सकता था। तो मैंने कहा जी ठीक है, मेरी आप मीटिंग करवाते हैं हारून रफीक साहब से। तो हारून रफीक साहब से मेरी उन्होंने मीटिंग करवाई, और जब मैं पहली बार उनके पास ऑफिस में गया तो मुझे बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि वो बड़ा लाइवली सा बंदा है, और टी शर्ट और पूरा वो कहते हैं ना जिम शिम करने वाला बंदा। मैं उमर कुरैशी और आसिफ रजा और हसनैन नाफे नहीं थे, वो अगले दिन मिले थे मुझे। तो हारून साहब ने मुझे ये कहा कि जी आप आए हमारे पास और हम इंशाल्लाह मिलकर काम करते हैं। तो होशियारियाँ का पहला दिन मेरा ये था। जब मैं पहले दिन सेट पे गया, सब ने मेरा बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया, माजिद ने मेरा बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया। और ये भी बात मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि यही कोट मैंने उस दिन पहना हुआ था। और उसके बाद वो सिलसिला चलता रहा। हारून साहब के साथ बड़े अच्छे कहते हैं ना कि हमारे ताल्लुकात रहे, हमारी बातचीत बड़ी अच्छी होती रही। तो हारून साहब का वो शो तकरीबन मैंने 1 साल किया, 1 से ज़्यादा। तो उस शो में बड़े मज़ेदार वाक़यात भी हुए, कुछ कहते हैं बहस भी हुई कंटेंट को लेकर, और वो एक अच्छी बात है। फिर ये हुआ कि मैंने छोड़ा क्यों वहाँ से, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जहाँ तक मेरी ऑब्जर्वेशन थी या मेरी समझ थी कि ARY और होशियारियाँ वाले वो मुझसे खुश थे, यानी मेरे काम से खुश थे, क्योंकि मैं सुबह रिकॉर्डिंग करवाता था और शाम में जाके मैं ARY के ऑफिस में वो कंटेंट जो है वो फाइनल करवाता था, क्योंकि उसमें कॉमेडी वगैरह सब चीज़ें जो है वो देखनी पड़ती थी।
تو آہستہ آہستہ شو جو ہے نا وہ نمبر 1 پہ آ گیا. مجھے یاد ہے کہ ہارون صاحب نے ہمیں گروپ میں بھیجا تھا میسج کہ ہم پہلی دفعہ پہلے نمبر پہ آئے ہیں. تو اس کے بعد پھر وہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا. وہ اس لیے شروع ہوا کیونکہ خبرہار سما پہ گیا، اور سما پہ جو ہے اس کے بعد وہ ڈیجیٹل پہ آ گیا. تو اس کی وجہ سے خبرہار جب مارکیٹ سے کہتے ہیں نا کہ نکلا تو ہوشیاریاں نے اپنے پنجے گاڑ لیے. اب میں آتا ہوں جلدی سے اس طرف کہ میں نے یہ شو چھوڑا کیوں. میں نے بالکل نہیں تھا چھوڑنا یہ شو ہوشیاریاں. مجھے بڑا سوٹیبل تھا وہ شو، وہ اس لیے کیونکہ آبویسلی ریز بھی اچھی تھی اور ٹائم بھی زیادہ نہیں تھا لگتا، اور ویسے بھی اپنے سارے لوگ تھے. لیکن میرے ایک دوست ہیں وہاں پہ، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں چھوڑنے والا ہوں. تو مجھے یاد ہے کہ میں آفتاب صاحب کے پاس گیا اور میں نے کہا جی یہ بات ہے اور میں واپس آنا چاہتا ہوں. تو آفتاب صاحب نے کہا آپ ضرور آئیے، اور آپ کتنے پیسے لے رہے ہیں؟ میں نے کہا اتنے پیسے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے اتنے پیسے میں آپ کو دے دیتا ہوں. میری ان کے ساتھ بات چیت ڈن ہوگی. وہ اس لیے کیونکہ میں آفتاب صاحب کو یہ سمجھتا ہوں وہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے استاد بھی ہیں. اور دوسری بات ہے کہ ایک اکثر وہ بھی شوز میں کہتے ہیں، اور ایک دو دفعہ انہوں نے کہا ہے کہ ابو بکر کے ساتھ ایک دوستی کا رشتہ ہے. دوستی سے مراد یہ ہے کہ ان کے جو کزن تھے نا، اللہ کری کہ رحمت کرے، منصور صاحب بڑے مزیدار آدمی تھے اور بڑے پیارے آدمی تھے، اور ان کی میرے ساتھ اتنی اچھی کہتے ہیں نا دوستی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. کہ میں منصور صاحب کے اکثر میسج جو ہے نا، وائس میسج، وہ میں سنتا ہوں کبھی کبھی، اور میرے ساتھ بڑا ان کا پیار تھا. ہم لوگ اکٹھے آپ نیوز میں بائک پہ جایا کرتے تھے، میں ان کو پک کرتا تھا کیونکہ ان کو بائک چلانی نہیں آتی، تو میرے ساتھ وہ بائک پہ بیٹھتے تھے تو ہم وہاں پہ جاتے تھے. تو اس کے بعد آفتاب صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے تم آ جاؤ، اور آفتاب صاحب نے مجھے بڑا اچھا ویلکم کیا. تو جہاں تک بات ہے ہوشیاریاں کے ایکسپیرینس کی، تو میں وہاں پہ بڑا خوش تھا. یعنی اے آر وائی کی انتظامیہ بڑی زبردست ہے، بڑے اچھے اور بڑے کہتے ہیں نا کہ پروٹوکول دینے والے وہ لوگ ہیں. حسنین نافع کی میں بڑی تعریف کروں گا، اور یہ میں کسی کی وہ کہہ رہے ہیں میں خوشامد نہیں کر رہا. حسنین نافع بہت اچھا بندہ ہے، اور یقین مانیے کیونکہ وہ میرے دوسرے بھائی کا کسی وقت بڑا اچھا دوست رہ چکا ہے جیو نیوز میں، اور پروفیشنل آدمی ہے اور بڑا مزیدار آدمی ہے. ان کے ساتھ میں بڑا کمفرٹیبل تھا. میں عمر امین قریشی کے ساتھ بڑا کمفرٹیبل تھا، میں ہارون رفیق کے ساتھ بڑا کمفرٹیبل تھا. لیکن سم ہو وہ کہتے ہیں کچھ ایسی معاملات ہوئے کہ جن کی وجہ سے نا وہ انوائرمنٹ ایسا بن گیا کہ میں نے کہا یار اگر میرا دوست نہیں کام کر رہا تو میں بھی نہیں کام کروں گا. تو ہارون صاحب کے ساتھ جب میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے خان صاحب، اگر آپ کو بہتر لگتا ہے تو آپ واپس جا سکتے ہیں، آفتاب صاحب کے پاس کوئی ایسی بات نہیں، لیکن ہم دوست ہیں. اور یہ بات انہوں نے ہمیشہ مجھے فون پہ بھی کہی. تو ایک بھائی نے مجھے پوچھا تھا کہ آپ کا خبردار اور ہوشیاریاں کا ایکسپیرینس کیسا رہا. تو بھائی میں ایک چھوٹا سا جواب دوں گا اور اسی میں ساری بات ہوگی کہ خبرہار، خبردار، خبردار، خبریار، خبرناک، یہ میرے کہہ سکتے ہیں نا کہ میرا گھر تھے. اور ہوشیاریاں کے بارے میں یہ کہوں گا کہ وہ ایک اچھی ڈیسٹینیشن ہے جہاں پہ آپ بار بار جانا چاہیں. اور گھر تو گھر ہے، گھر سے کبھی تعلق ختم نہیں ہو سکتا. تو میری بات آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو یہ تھی میری ہوشیاریاں کی اور خبرہار کی ساری کہتے ہیں نا کہ کہانی. تو اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو مجھے لازمی بتائیے گا. اپنا بڑا بڑا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.